बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। इस्टाब्लिशमेंट और पीटीआई से मुतल्लिक एक बड़ी खबर आ गई है। फवाद चौधरी साहब ने इसकी तस्दीक कर दी है। ये बड़ी खबर क्या है, इस वीलॉग में आपको बताएंगे। मुल्क की मईशत जो डूब रही थी, अब कुछ सहारा मिला है और जेनेवा कॉन्फ्रेंस में कहाँ कहाँ से इकट्ठा हुआ है फंड हमारे पास, और वो कब तक आएगा भी या नहीं, या फिर जो पीडीएम है ऐसे ही शादियाने हो जा रही है, ये भी आपको बताएंगे। और आज की सबसे बड़ी खबर, आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन ने जो इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं, लेकिन इस वारंट गिरफ्तारी जारी करने के पीछे भी एक कहानी है, और वो कहानी क्या है आपको इस व्लॉग में डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। आईएमएफ ने पाकिस्तान को हदायत दे दी हैं। जो टॉक्स थी आईएमएफ के साथ पाकिस्तान की, वो बिना किसी नतीजे, बिना किसी ब्रेक थ्रू के जो है वो आगे नहीं बढ़ पाई। और इस हवाले से जो अब बातें आ रही हैं कि आईएमएफ चाह रहा है कि डॉलर का एक्सचेंज रेट जो है वो हम इक्वल करें, जो मसनूई तौर पे हमने रोका हुआ है। और मार्केट में जिस तरह आपको पता है कि 250 तक का डॉलर जा रहा है, तो आईएमएफ हमसे ये चाह रहा है कि वो 250 पे हम लेके जाएं। हमने अभी 220 222 पे इसहाक डार साहब ने मसनूई तरीके से रोका हुआ है ताकि किसी तरह से पीडीएम की बदनामी ना हो, लेकिन ये हमें पूरा करना पड़ेगा। 250 पे जाएगा। ये जो 20-25 रुपए का गैप है, ये आईएमएफ कह रही है कि इसको पूरा करें। अब मुल्क की मईशत की डूबती सूरत हाल पे बात करेंगे और आपको एस्टैब्लिशमेंट से मुतल्लिक खबर भी देंगे। पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट से मुतल्लिक ये खबर बड़ी अहम है, क्योंकि इसके बाद आइंदा के हालात का तयन होने जा रहा है कि किस सिमत हालात आगे बढ़ेंगे। ये तमाम तो सरगर्मियां जारी ही हैं। मैं आपको वो जेनेवा में कॉन्फ्रेंस में जो आदाद शुमार जारी किए गए हैं वो भी बता दूंगा, लेकिन आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट आपको पता है इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से है। इमरान खान को गिरफ्तारी के लिए वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं इलेक्शन कमीशन ने, तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में। मुझे ये नहीं समझ आती कि इलेक्शन कमीशन क्या पार्टी है। इलेक्शन कमीशन बिल्कुल इसी तरह रिएक्ट कर रहा है कि जैसे कोई इदारा पर्सनलाइज हुआ वो इमरान खान के खिलाफ, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का काम तो इलेक्शन कराना है, लेकिन वो अब तौहीन को लेके मामलात में वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर रहा है। असद उमर, फवाद चौधरी और इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी सिर्फ इसलिए जारी किए गए हैं कि इलेक्शन कमीशन का हुक्म मानते हुए ये तीनों रहनुमा जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के सामने पेश नहीं हुए। फवाद चौधरी जो हैं उन्होंने कहा कि उनकी वालदा बीमार हैं, इस वजह से वो इलेक्शन कमीशन के सामने पेश नहीं हो सकते। तौहीन इलेक्शन कमीशन का केस था। असद उमर ने कहा कि वो एक और केस में अदालत में पेश हो रहे हैं, और इमरान खान का बताया गया कि इमरान खान साहब के, आपको पता है कि हमले के बाद किसी भी अदालत में पेश नहीं हो रहे, उनकी तबीयत और सेहत नहीं इजाज़त देती कि वो खुद चल के जाएं। और इस बात पर 4 रुकनी बेंच जो था इलेक्शन कमीशन का, जिस केस की समाअत कर रहा था, उसने कहा कि इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए जाएं। अभी इलेक्शन कमीशन को पीटीआई ने सेव किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। उसकी वजह यह थी कि इन्होंने जो इस्लामाबाद में बलदियाती इंतखाबात नहीं कराए थे, जस्टिस अरबाब का ऑर्डर था, उसके खिलाफ पीटीआई इलेक्शन कमीशन में के हवाले से जो दायर करना चाह रही थी दरख्वास्त, वो तौहीन अदालत की थी, लेकिन वो दायर नहीं की गई। और इलेक्शन कमीशन ने अपनी तौहीन में पीटीआई के 3 रहनुमाओं के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ऐसे रिएक्ट कर रहा है कि जैसे कि वो बाकायदा तौर पर एक सियासी जमात है और सियासी एजेंडा लेके चल रहा है पीडीएम के हवाले से। और वो इमरान खान और उनकी कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बजाय किसी इदारे और सियासी पार्टी का कॉन्फ्लिक्ट के बजाय वो लग रहा है सियासी पार्टी और सियासी पार्टी का आपस में कॉन्फ्लिक्ट है और राइवलरी है इमरान खान से। लिहाजा इस वजह से ये तमाम चीज़ें की जा रही हैं। इमरान खान साहब भी वो कहते हैं ना, ही इज़ नॉट कमिंग स्लो। इमरान खान साहब ने अपने फेसबुक स्टेटस पे लिखा कि इज़ एट जमान पार्क, जो लाइव लोकेशन है वो डाली। जिस मर्जी ने गिरफ्तार करने आके गिरफ्तार कर ले, क्योंकि काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी तो जारी कर दी है। फवाद चौधरी ने कहा कि ये वारंट गिरफ्तारी हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे और इमरान खान साहब को रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन एक नहीं, 16 से ज़ायद मुकदमात इमरान खान साहब पे बने हुए हैं, जिसमें उनकी किसी में वारंट गिरफ्तारी के हवाले से कहा जा रहा है, किसी में उनको पकड़ने के हवाले से कहा जा रहा है, किसी में उनकी ज़मानत को एक्सटेंड किया जा रहा है। तो लेट्स सी, ये पिछले दिनों एक केस लगा था जिसमें इमरान खान साहब, वो पीटीवी हमला केस था। जब ये केस ही रखे उस टाइम के लिए जाते हैं जब आपने कान मरोड़ना हो। लेकिन इस तमाम में एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो एक बड़ी खबर है पीटीआई से मुतल्लिक, जिसकी मैं बात कर रहा था, वो ये है कि पीटीआई के राब्ते बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं एस्टैब्लिशमेंट से, और इस बात की तस्दीक हो चुकी है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि अब हमारा बिल्कुल कोई रब्ता नहीं है एस्टैब्लिशमेंट से, ख़ुसूसन फैज़ हमीद साहब के जाने के बाद। और कुछ ऐसे जर्नल्स हैं जिनके साथ पीटीआई के अच्छे राब्ते थे,
اور عاصم منیر صاحب کے آنے کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ سے بیک ڈور رابطے تھے، جو کہیں نہ کہیں مذاکرات کی بات چل رہی تھی، کہیں نہ کہیں الیکشن کرانے کی بات چل رہی تھی، کہیں نہ کہیں باجوہ دور میں جو ہے وہ کسی نہ کسی لنک سے جڑے ہوئے تھے، وہ اب تمام رابطے ختم ہو گئے ہیں. اور یہی خبر میں آپ کو دے رہا ہوں کہ اب پی ٹی آئی کے لیے کیا یہ بات لمحہ فکری ہے کہ تمام رابطے جو اسٹیبلشمنٹ سے ہو رہے تھے وہ ختم ہو گئے ہیں، بجائے ان کو سپورٹ کے ان کے لوگوں کو بلا کر بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے پارٹی چھوڑنی ہے. اور اسی وجہ سے پی ٹی آئی کے جو لیڈرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی بھی قسم کے کوئی اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں نہیں ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کی نیوٹریلٹی صرف پی ٹی آئی کی حد تک مینٹین ہے. باقی جو تمام کچھ اسٹیبلشمنٹ کری ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ وہ اس طرح سے نیوٹرل نہیں ہے، چاہے وہ عاصم منیر صاحب کی اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے باجوہ صاحب کی ہو، وہ باقاعدہ پالیٹکس میں حصہ لے رہی ہے، پالیٹکس میں میڈلنگ کر رہی ہے اور پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہی ہے. لوگوں کو نظر آ رہا ہے یہ گرفتاری کرنا، یہ تمام کچھ ہونا، یہ تمام باتیں جو ہیں ایسے ہی نہیں ہوتی، کسی مقصد کے تحت ہوتی ہیں. اور پیچھے کہانی یہ ہوتی ہے کہ پریشرائز کیا جائے. عمران خان صاحب رائٹ ناؤ پنجاب اسمبلی توڑنے کی بات کر رہے ہیں تو کسی نہ کسی طرح سے پریشر ڈال کے ان کی پارٹی کو کمزور کر کے اس مطالبے سے ان کو پیچھے کیا جائے. ہم معیشت ہماری ڈوب رہی تھی، ڈوبنے کے دہانے تھے، اور اس ایسے میں انٹرنیشنل کانفرنس آن کلائمیٹ چینج ہوتی ہے جس میں ہمیں تھوڑا سا ریلیف مل جاتا ہے. لیکن جو یہ شادیانے بجائے جا رہے ہیں کہ ہمارے پاس $10 بلین کی گرانٹ آنے والی ہے، تو یہ شادیانے بجانے تب تک فضول ہیں جب تک اس کے حوالے سے کوئی ٹھوس کنکریٹ پلان ہمارے سامنے نہیں آ جاتا. لوگوں نے جو ہے وعدے ہم سے کیے ہیں. ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے 4.2 بلین دینے کا وعدہ کیا ہے، ورلڈ بینک نے 2.8 بلین دینے کا وعدہ کیا ہے، یورپی یونین نے $500 ملین دینے کا وعدہ کیا، یو ایس ایڈ نے $100 ملین دینے کا وعدہ کیا، فرانس نے $345 ملین دینے کا وعدہ کیا ہے، یو کے نے $9 ملین دینے کا وعدہ کیا ہے، جرمنی نے $88 ملین دینے کا وعدہ کیا، جاپان نے $77 ملین دینے کا وعدہ کیا، چائنا نے $100 ملین دینے کا وعدہ کیا ہے، کنگڈم آف سعودی عربیہ نے $1 بلین دینے کا وعدہ کیا، ایشیا انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک نے $1 بلین، اور پھر ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے $1.5 بلین دینے کا وعدہ کیا. تو جنیوا کانفرنس میں یہ پلاجز ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ وعدے ہوئے ہیں، لیکن کیا یہ میٹیریلائز ہوں گے، کیا یہ واقعی آ سکے گی؟ تو ایک دم سے فوری کیش کی صورت میں یہ نہیں ہوتا، اس میں 3 سے 6 ماہ لگتے ہیں، اور باقاعدہ یہ لوگ جا کے جو پلاجز کرتے ہیں وہ اپنی پارلیمنٹ سے منظوری لی جاتی ہے، اس کے بعد یہ فنڈز میٹیریلائز ہوتے ہیں. سب سے بڑی یہ بات یہ ہے کہ اگر ہمارے یہ فنڈز آتے ہیں تو قومی خزانے کو کیا ہمارے سپورٹ دیں گے؟ بالکل دیں گے، اگر یہ فارن ایکسچینج ریزرو میں ایڈ ہوتے ہیں. ہمارے سامنے آ جائے گی $4.5 ارب ہمارے پاس پڑے ہیں، اگر یہ ایڈ ہوئے تو ہمارے سامنے آ جائیں گے. پی ڈی ایم کے شادیانے بجانے پہ ہم بھی کہیں گے کہ ٹھیک ہے، لیکن رائٹ ناؤ یہ صرف پلیجز ہیں اور ان کو امپلیمنٹیشن میں آنے میں وقت لگے گا، اور وہ جب تک آئیں گے اس ٹائم تک ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ ہماری اگر یہ آ جاتے ہیں تو ہماری معیشت جو ہے وہ درست سمت میں گامزن ہو جائے گی. آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ دورے پہ ہیں سعودی عرب کے، اور سعودی عرب سوچ رہا ہے کہ 9 کی جگہ 10 بلین انویسٹمنٹ کا جائزہ لے کہ وہ پاکستان میں کر سکتا ہے یا نہیں. کوئی اعلان ہے سچ نہیں ہوا کہ کتنے وہ پاکستان کو دے رہا ہے. آج یو اے ای میں جنرل عاصم منیر صاحب ملاقات کریں اور وہاں سے بھی پیسہ مانگنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح ہمارا گزر بسر چلتا رہا ہے. لیکن ہر تھوڑے عرصے بعد ہم اس فیز پہ آ جاتے ہیں کہ ہم کسی سے پیسہ مانگیں، ادھار لے کے معیشت چلائیں، کیونکہ ہماری پرائرٹیز تو ڈیفرنٹ ہے نا. پرائرٹیز تو دیکھیں ہماری یہ ہے کہ ہم نے کس طرح سے عمران خان کے بندے توڑنے ہیں، ہم نے کس طرح سے ان کو گرفتار کرنا ہے، کس طرح سے ہم نے ان کی پارٹی کو جو ہے نقصان پہنچانا ہے. پہلے ہماری پرائرٹیز یہ تھی کہ اگر نواز شریف صاحب ہیں تو کس طرح سے نواز شریف کو ہم نے ہٹانا ہے، کس طرح سے عمران خان کو لے کے آنا ہے. تو جب تک اسٹیبلشمنٹ یہ کرتی رہے گی ملک آگے نہیں بڑھے گا. یہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، ملک کس طرح سے آگے بڑھے گا، یہ بڑا ضروری ہے. چوروں کے ہاتھ میں آپ نے اگر حکومت دے دیں گے تو وہ چوری کریں گے، وہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتے. فی الحال کے لیے اتنے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.